4 बजे के बाद चौधरी परवेज इलाही वजीर आला नहीं रहेंगे। वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह का बयान। कहते हैं गवर्नर पंजाब 4 बजे नया नोटिफिकेशन जारी कर देंगे। गवर्नर पंजाब वजीर आजम को दरख्वास्त भी कर सकते हैं कि गवर्नर राज लगा दिया जाए। गवर्नर जब चाहें वहीं वजीर आला को एतमाद का वोट लेने का कह सकते हैं। मजीद तफसीलात जानते हैं डेप्यूटी ब्यूरो चीफ हसन रजा से। हसन रजा से भी हम राबता बहाल करेंगे। अभी आपको सियासी सूरत हाल बारे बता रहे हैं कि आज 4 बजे इजलास तलब किया गया था गवर्नर पंजाब की जानिब से, जो कि अभी शुरू होने के इम्कानात नहीं ज़ाहिर हो रहे। 4 बजे के बाद चौधरी परवेज इलाही वज़ीर आला नहीं रहेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का बयान सामने आ गया है। वो कहते हैं कि गवर्नर पंजाब 4 बजे नया नोटिफिकेशन जारी कर देंगे। गवर्नर पंजाब वज़ीर आज़म को दरख्वास्त भी कर सकते हैं कि गवर्नर राज लगा दिया जाए। गवर्नर जब चाहें वज़ीर आला को एतमाद का वोट लेने का कह सकते हैं। जबकि पीटीआई और काफिले की जानिब से ये बात मुस्तरद की जा रही है। स्पीकर की जानिब से रूलिंग भी जारी हो गई है कि एक जारी करदा इजलास के ऊपर एक और इजलास का नहीं कहा जा सकता, जिसकी वजह से आज ये इजलास नहीं लिया जाएगा। और नून लीग ने अपने कानूनी और आइनी ऑप्शंस भी पूरे देख लिए हैं। 4 बजे के बाद चौधरी परवेज इलाही वज़ीर आला नहीं रहेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का अहम बयान सामने आ गया है। उन्होंने कहा है कि गवर्नर पंजाब 4 बजे नया नोटिफिकेशन जारी करेंगे। गवर्नर पंजाब वज़ीर आज़म को दरख्वास्त भी कर सकते हैं कि गवर्नर राज लगा दिया जाए। गवर्नर जब चाहें वज़ीर आला को एतमाद का वोट लेने का कह सकते हैं। आपको बता रहे हैं कि आज गवर्नर पंजाब ने 4 बजे इजलास तलब किया था, जो कि जिसके ऊपर स्पीकर ने अपनी रूलिंग दे दी है कि इजलास नहीं हो सकता। नून लीग अरकान और रहनुमाओं के बयानात भी सामने आ रहे हैं। 4 बजे के बाद चौधरी परवेज इलाही वज़ीर आला नहीं रहेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का बयान सामने आ गया है। मज़ीद तफसीलात लेते हैं हमारे नुमाइंदा यासीन से। जी यासीन, बताइएगा क्या डिटेल्स हैं आपके पास? ये बयान सामने आया है राना सनाउल्लाह का। जी बिल्कुल, वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि चूंकि वज़ीर आला पंजाब गवर्नर की हिदायत के मुताबिक आज जो है वो एतमाद का वोट नहीं ले रहे, इसलिए गवर्नर पंजाब जो है वो 4 बजे नया एक नोटिफिकेशन जारी कर देंगे और 4 बजे के बाद चौधरी परवेज इलाही वज़ीर आला नहीं रहेंगे। उनका ये भी कहना है कि गवर्नर पंजाब के मुतल्लिक उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म को दरख्वास्त कर सकते हैं कि गवर्नर पंजाब चाहे तो गवर्नर राज लगा दिया जाए और गवर्नर जब चाहें वज़ीर आला को एतमाद का वोट लेने के लिए भी कह सकते हैं। वाज़ेह रहे कि ये जो इस वक्त जो ये सियासी बहरान है ये शिद्दत इख्तियार कर गया है और जो गवर्नर पंजाब ने जो एतमाद का वोट लेने के लिए कहा हुआ है, उस वजह से कल एक रूलिंग भी जारी की थी स्पीकर पंजाब असम्बली सब्तान खान ने। उन्होंने कहा था कि चूंकि एक पहले से एक इजलास चल रहा है, जब तक वो इजलास गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी नहीं हो जाता उस वक्त तक नया इजलास नहीं बुलाया जा सकता। इसलिए जो गवर्नर पंजाब ने एक खसूसी इजलास बुलाने तलब करने के लिए एक समरी जारी की है। ठीक है यासीन, हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। हमें ज्वाइन किया है डेप्यूटी ब्यूरो चीफ हसन रजा ने। हसन, ये बताइएगा कि ये बयान भी आपने सुन लिया है, लेकिन एतमाद के वोट का इजलास और गवर्नर राज, ये 2 ऑप्शंस हैं नून लीग के पास, लेकिन इन दोनों ऑप्शंस को नहीं मान रही पीटीआई भी और काफिले भी। देखिए, गवर्नर पंजाब के हवाले से अगर देखा जाए तो आईनी तौर पर जो है वो वफाक पीडीएम जो है वो खेलती दिखाई देगी। अभी जो वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने जो है बयान दिया है कि गवर्नर पंजाब 4 बजे नया नोटिफिकेशन जारी कर देंगे और 4 बजे के बाद चौधरी परवेज इलाही वजीर आला नहीं रहेंगे। उन्होंने तो ये भी कैटेगोरिकली कहा है कि गवर्नर पंजाब वजीर आजम को दरख्वास्त भी कर सकते हैं कि गवर्नर राज लगा दिया जाए और गवर्नर राज जो है वो जब चाहे वजीर आला को एतमाद के वोट लेने का कह सकते हैं। गवर्नर पंजाब और एतमाद का वोट ना लेने पर परवेज इलाही वजीर आला नहीं रहेंगे और 234 के तहत गवर्नर वफाक को लिखेंगे कि सिविल आइन के मुताबिक अमल दरामद नहीं हो रहा और वजीर आला पंजाब के लिए हमजा शहबाज पीडीएम के मुतफ़िका उम्मीदवार होंगे। अगर देखा जाए तो ये मामला का जो है वो तफसीली जायजा लिया गया और कई जो है वो मामले का जायजा लेने के बाद देखा गया, लग यही रहा है कि मामला आखिर में कहीं ना कहीं जो है वो अदालत में जाएगा और पहले भी जिस तरह अदालत में गया था अभी भी दोबारा जो है वो अदालत में जाएगा। और ये मामला अगर देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक दायर करेगी, जिसमें कहा जाएगा कि इन्होंने बिल्कुल गैर कानूनी और गलत इक़दाम किए, आइन के मुतसादिम इक़दाम किए हैं, तो हमें फौरी तौर पर जो है हमें जो अदालत से रिलीफ लेने के लिए जाना चाहिए। अगर देखा जाए तो गवर्नर राज के हवाले से
حکومت جو ہے یعنی پی ڈی ایم وہ کیا پلی لے سکتی ہے؟ وہ یہ لے سکتے ہیں کہ پرویز الہی پارٹی صدر شجاعت اور اراکین کا اعتماد کھو چکے ہیں، دونوں حکومتی جماعتوں کے مابین سیاسی اسٹریٹجی، ترقیاتی اسکیمیں، تبادلے، سنجیدہ نوعیت کے اختلافات تھے، اور خیال احمد قاسم کا وزیر بننا عمران خان کے اس سے لائق تھے، یہاں بھی اختلافات موجود تھے۔ سردار حسنین بہادر گریشٹ ان کا مستعفی ہونا، یہاں پر بھی سوال کھڑا ہوتا ہے۔ پھر پرویز الہی نے کسی انٹرویو میں 4 دسمبر کو کہا کہ مارچ 2022 تک اسمبلی تجدید نہیں کریں گے، اور یہ بیان پی ٹی آئی پارٹی پالیسی کے متصادم تھا۔ پھر 17 دسمبر کو پرویز الہی نے عمران خان کو سابق آرمی چیف کے خلاف بیان دینے پر سخت تنقید کا نشانہ بنایا۔ یہاں پر بھی اختلافات موجود تھے، تو یعنی یوں ایک تو یہاں پر موجود تھے جس کو بیس بنیاد۔ ٹھیک ہے حسن، ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا، ہمیں جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ کار سلمان غنی نے۔ سلمان غنی صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا ہمیں۔ یہ بتائیے گا، یہ رہنماؤں کے بیانات سامنے آ رہے ہیں کہ گورنر راج بھی لگایا جا سکتا ہے، آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں اس سیاسی صورتحال کو؟ دیکھیں، گورنر راج جو ہے یہ ایک آئینی اقدام ہے۔ آئین پاکستان کے تحت اس کی اجازت تو ہے، لیکن جو گورنر راج ہوگا وہ پارلیمنٹ کی ریزولوشن کے ساتھ مشروط ہوگا۔ کیا اس وقت حکمران الائنس جو ہے وہ یہ فیصلہ کر چکا ہے کہ وہ پارلیمنٹ کے ذریعے ایسی ریزولوشن پاس کروا لے جس میں پنجاب کے اندر گورنر راج لگایا جائے، اور پنجاب کے اندر گورنر راج لگانے کے بعد کیا اس کے اثرات وفاقی اور دیگر صوبوں کی سطح پہ نہیں ہوں گے؟ اگر ایک اسمبلی آپ ختم کر دیں گے تو اس کے اثرات دیگر اسمبلیز پر بھی پڑیں گے، اور اس وقت تو حکومت کا موقف یہ ہے کہ ہم اسمبلیاں بچانا چاہتے ہیں، اسمبلیاں توڑوانا نہیں چاہتے۔ اور پنجاب اسمبلی کے اندر جو اب تک کی تقسیم ہے اس میں تو حکومت اور اپوزیشن کی بجائے تقسیم تو اس بنیاد پہ ہے کہ کون لوگ ہیں جو اسمبلیاں بچانا چاہتے ہیں اور کون لوگ جو ہیں اسمبلی توڑنا چاہتے ہیں۔ رانا ثناء اللہ خان صاحب جس موقف کا اظہار کر رہے ہیں وہ خالصتاً آئینی موقف ہے، اور خود گورنر پنجاب سے میری اپنی بھی بات ہوئی ہے۔ گورنر پنجاب کا یہ کہنا تھا کہ میں نے جو کچھ کرنا ہے وہ آئین پاکستان کے تحت ہے، اور میں نے گزشتہ رات کامران خان صاحب کے پروگرام میں یہ بات کہی تھی کہ گورنر صاحب کا موقف یہ ہے کہ میں نے تو ایک آئینی طور پہ یہ بات کہی ہے کہ وہ اعتماد کا ووٹ لیں، اور اسی آرٹیکل 130 کا کلاس 7 یہ کہتا ہے کہ اگر چیف منسٹر اعتماد کا ووٹ نہیں لے سکیں گے یا نہیں لے سکتے تو پھر وہ چیف منسٹر نہیں رہیں گے۔ تو لہذا یہ تو خالصاً ایک آئینی کلاس ہے جس کی وہ بات کر رہے ہیں، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ آج 4 بجے جو اسپیکر نے اجلاس ملتوی کر رکھا ہے، بہرحال اسپیکر صاحب کے اس اقدام کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ اسپیکر صاحب نے جو یہ بات کہی ہے اس کا کیا جواز تھا، کہ وہ مسلسل 3-4 ماہ سے تو یہ سیشن چل رہا تھا، تو انہوں نے گورنر کی طرف سے سر وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ابھی سیشن چل رہا ہے، تو اس سیشن کے چلتے ہوئے ایک اور اجلاس نہیں بلا سکتے گورنر پنجاب؟ نہیں، یہ تو آپ کہہ سکتے ہیں، یہ آپ کیسے کہہ سکتی ہیں کہ گورنر یہ اجلاس نہیں بلا سکتے؟ یہ آئینی ایک پروویژن ہے کہ اس میں یہ ہے کہ گورنر کسی وقت بھی اجلاس، اسی پہ تو بحث چل رہی ہے، یہ تو تشریح پھر پاکستان کی عدالتیں کریں گی نا کہ وہ جس کلاس کے تحت انہوں نے اجلاس بلایا اس میں تو یہ نہیں لکھا ہوا کہ جی وہ اجلاس کے دوران اجلاس نہیں بلا سکتے۔ گورنر صاحب کے پاس یہ اختیار تو ہے کہ وہ کسی وقت بھی چیف منسٹر کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو ایوان کا اعتماد حاصل نہیں ہوا، لہذا آپ ایوان کے اندر سے اعتماد کا ووٹ لیں۔ لہذا یہی ایک کنفیوژن ہے، چونکہ اس میں ٹائمنگ کا ذکر نہیں ہے، لیکن چیف منسٹر کے مستقبل کی بات ضرور کی گئی ہے۔ ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ موجود تھے سلمان غنی صاحب اور حسن رضا اور محمد یاسین، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ ابھی آپ کو بتا رہے ہیں کہ گورنر پنجاب 4 بجے کے بعد چودھری پرویز الہی وزیر اعلیٰ نہیں رہیں گے۔ گورنر پنجاب اس کا نوٹیفیکیشن جاری کریں گے۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے یہ بیان دیا ہے۔ گورنر پنجاب 4 بجے اپنا نیا نوٹیفیکیشن جاری کریں گے۔ گورنر پنجاب وزیر اعظم کو درخواست بھی کر سکتے ہیں کہ گورنر راج لگا دیا جائے۔ یاسین ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات لیتے ہیں۔ یاسین، یہ بتائیے گا کہ کنٹینرز بھی پہنچا دیے گئے تھے، اور یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ کسی ادارے کو پتہ نہیں ہے کہ کنٹینرز کون لے کر آیا ہے، سیکیورٹی پرپس کی وجہ سے لے کر آیا ہے، ابھی تک اس کا کچھ پتہ چل سکا ہے؟
तक इस हवाले से कोई भी दारा सामने खुलकर सामने नहीं आया कि ये कंटेनर किसने और किस मकसद के लिए बनाया है, क्योंकि पुलिस भी वो लाइल्म है, वो भी कह रही है कि हमें नहीं इल्म कि ये कंटेनर किसने बनाया है। और चूँकि ये कंटेनर यहाँ पहुँचने के कोई भी मकसद हो सकता है, क्योंकि वफाकी हुकूमत कह चुकी है कि अगर उन्होंने आज वज़ीर आला ने आज एतमाद का वोट ना लिया तो वज़ीर आला हाउस को सील कर दिया जाएगा। इस हवाले से पुलिस भी वहाँ मौजूद है, कंटेनर भी है, ताहम पुलिस के मद्दे मुकाबला अभी तक कोई और फोर्स सामने नहीं आई। ये खदशा था कि शायद FIA इस हवाले से कुछ सामने आए, लेकिन अभी तक खुलकर कोई भी दारा सामने नहीं आया। पुलिस वहाँ मौजूद है और इस हवाले से ये जो कंटेनर यहाँ पड़े हुए हैं और कंटेनर जहाँ मंगवाए गए हैं, इसका अभी तक पर्पस भी सामने नहीं आया कि ये किस मकसद के लिए मंगवाए गए हैं और इनको कहाँ लगाना है और इसको किस तरह इनका इस्तेमाल करना है। और ताहम कुछ देर में ये यकीनी तौर पर ये पता चल जाएगा कि ये कंटेनर, क्योंकि 4 बजे का टाइम दिया गया है। 4 बजे ठीक के है, बाद 4 बजे के बाद सियासी सूरत हाल काफ़ी हद तक बदल सकती है। मोहम्मद यासीन हमारे साथ मौजूद थे, आपका बहुत शुक्रिया।